औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की बेइंतहा हम्द व सना और उसकी महबूब बस्तियों पर बेइंतहा दरूद व सलाम के बाद आमिर बुखारी का आपको सलाम पहुँचे। नाज़रीन, कुछ दोस्तों ने सवाल किया कि ये जो आप हिस्ट्री बता रहे हैं या रिलेशनशिप बता रहे हैं जिस्म, रूह और नफ्स के दरमियान, क्या साइंस भी इस चीज़ को मानती है? देखें, साइंस जो है वो हकीकत पे मबनी इल्म है और जो मैं बता रहा हूँ वो भी हकीकत पे मबनी इल्म है। दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि मेरी जो बुनियाद है टोटल कुरान करीम ही है, क्योंकि मैं अल्लाह ताला की बताई हुई तारीख़ आपको बता रहा हूँ, अल्लाह ताला के बताए हुए हक़ाइक़ से आपको आगाह कर रहा हूँ। और जो साइंस है वो भी आपको हक़ाइक़ से आगाह करती है, क्योंकि इंसान जो साइंस का इल्म हासिल कर रहा है, साइंस की बुनियाद किस पे? ऑब्ज़र्वेशन पे। हम देखते हैं, फिर एक्सपेरिमेंट्स भी करते हैं, कंक्लूजन होती है, मुख्तलिफ़ मराहिल हैं इसमें, उसके बाद नतीजा अख़ज़ करते हैं हम साइंस में। तो क्योंकि साइंस में, साइंटिफिक नॉलेज में मुख्तलिफ़ मराहिल हैं, किसी भी एक मरहले पे अगर हमसे थोड़ी सी भी गलती हो जाए तो वो हकीकत से एग्जैक्ट मैच नहीं करेगी। अब गलती कहाँ पे आ रही है? आप ये देखें, जो खालिक है कायनात का वो गलत नहीं बताएगा आपको, वो सच बताएगा। गलती हमसे हो जाती है, या तो अल्फाज के चुनाव में गलती हो जाती है, या ऑब्ज़र्वेशन में गलती हो सकती है, या एक्सपेरिमेंट्स में गलती हो सकती है, या किसी भी स्टेप पे हमसे गलती हो सकती है। अब इसके लिए अल्फाज भी अहम किरदार अदा करते हैं। अल्फाज किस तरह से हम गलत इस्तेमाल कर जाते हैं ये भी मैं आपको एक मिसाल के ज़रिए समझाता हूँ। लेकिन पहले मैं आपको इतना बता दूं कि साइंस नफ्स के बारे में क्या कहती है, माइंड कहती है। यानी जो माइंड है, साइंस कहती है ये नफ्स, हम नफ्स कहते हैं, अल्लाह ताला ने उसको नफ्स कहा, साइंस ने क्या कहा? माइंड कहा। अल्लाह ताला ने आसान अंदाज में समझाया कि ये नफ्स या तो तुम्हारे जिस्म में होता है या तुम्हारे जिस्म में नहीं होता। साइंस ने भी यही कुछ कहा। साइंस ने कहा या तो कॉन्शियस माइंड है, यानी ये नफ्स इस जिस्म में है तो कॉन्शियस माइंड है, यानी जब हम जाग रहे हैं, बेदार हैं, तो किस स्टेट में कॉन्शियस हैं, तो साइंस ने उसको क्या कहा? कॉन्शियस माइंड कहा। इसके बाद जब हम सो जाते हैं, नींद में होते हैं, तो अल्लाह ताला ने कहा कि मैं नींद के दौरान तुम्हारे नफूस को कब्ज़ कर लेता हूँ, यानी उसमें मैं नहीं होती, इसलिए मैं हम कह नहीं सकते, नफ्स नहीं होता। साइंस उसको अनकॉन्शियस कहती है। वजह क्या है? क्योंकि साइंस का फोकस किस पे है? हमारी बॉडी पे है, हमारे जिस्म पे है, क्योंकि हमारा जिस्म नींद के दौरान अनकॉन्शियस हो जाता है। इसी वजह से साइंस फोकस क्योंकि इस मेटीरियल बॉडी पे किए हुए है, तो साइंस ने तो कहना है इसको कि अनकॉन्शियस है ये बॉडी, लेकिन जो देख रहे हैं, समझ रहे हैं, उसको साइंस ने माइंड कहा, तो इसी वजह से साइंस ने उसको नाम दे दिया अनकॉन्शियस माइंड का। तो दोनों में इसका मतलब है कोई फ़र्क नहीं है। गलती हमने कहाँ पे की? अल्फाज के चुनाव में की। मिसाल के तौर पे नफ्स के लिए और रूह के लिए जो इंग्लिश लिटरेचर में या साइंस में लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाते हैं, मेरी समझ के मुताबिक, मैं गलत भी हो सकता हूँ, मेरी समझ के मुताबिक जो मैं समझा वो गलत हैं। अल्फाज का इस्तेमाल जो है वो गलत किया गया है, लेकिन अल्लाह ताला ने जो आसान तरीन अंदाज में हमें समझाया है वो बहुत इजी है और क्लियर है। अल्लाह ताला ने क्या कहा? इस बॉडी में मैंने रूह को रखा, इसको ज़िंदा करने के लिए, ज़िंदा रखने के लिए। इसमें क्या चीज़ है? रूह है। साइंस ने रूह के लिए लफ्ज़ कौन सा इस्तेमाल किया? स्पिरिट का। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने इस जिस्म को एक्टिव करने के लिए, इसमें जज्बा लाने के लिए तुम्हें खल्क किया, तुम्हारी आजमाइश के लिए ये बॉडी तुम्हें अता की, और जब तुम इस जिस्म में होते हो तो ये बॉडी एक्टिव होती है, इसमें काम करने का एक जज्बा आ जाता है। तो वो जज्बा किस वजह से आया? अल्लाह ताला ने कहा है कि ये नफ्स की वजह से आया। साइंस ने उस नफ्स को किस चीज़ का नाम दिया है? सोल का। हालांकि अगर आप इंग्लिश लिटरेचर में देखें, जो
جذبے کے لیے لفظ استعمال کیا انہوں نے، کون سا لفظ استعمال کیا ہے؟ اسپرٹ کا۔ اب یہاں پہ غلطی کیا کر رہے ہیں؟ جب میری ذات میں جذبہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جذبہ نہیں ہے تمہاری ذات میں، تم سوئے ہوئے ہو، کیونکہ میں نے تمہیں تمہارے جسم سے نکال لیا، نفس کو نکال لیا، جذبہ نکال لیا، اسپرٹ نکال لی۔ یعنی نفس اور اسپرٹ ایک چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا۔ انگلش لٹریچر نے کیا کہا؟ نفس کو سول کہا۔ غلطی یہاں پہ کر گئے۔ اگر سائنس کو دیکھتے ہیں، ہم انگلش لٹریچر کو دیکھتے ہیں، تو غلطی کہاں پہ ہوئی؟ میں سویا ہوا ہوں، میرے اندر جذبہ نہیں ہے۔ جب میرے اندر جذبہ نہیں ہے یعنی اسپرٹ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تیرے اس جسم میں اس وقت نفس نہیں ہوتا۔ سائنس نے کہا کہ اس میں سول نہیں ہے، اسپرٹ ہے اس میں۔ اگر میری باڈی میں، جب میں نیند میں ہوں، میری باڈی میں اسپرٹ ہے، تو پھر وہ جذبہ کدھر ہے؟ جبکہ اللہ تعالیٰ نے تو مجھے صحیح بتایا ہے کہ اس جسم میں اس وقت اسپرٹ نہیں ہے۔ نیند کے دوران میرے اندر کوئی جذبہ نہیں ہے، کام کرنے کا، سوچنے کا، بات کرنے کا، کھانے پینے کا، چلنے کا کوئی جذبہ نہیں ہے۔ اس جذبے کو اللہ تعالیٰ نے کس چیز کا نام دیا؟ نفس کا۔ اس ذات نے کہا میں نے نیند کے دوران تمہارے نفس کو، اس جذبے کو نکال لیا اس جسم سے۔ انگلش لٹریچر ہمیں کہتا ہے، سائنس کہتی ہے نہیں، اس میں اسپرٹ ہے، سول نہیں ہے۔ یہ سب سے بڑی غلطی کی۔ اب حالانکہ جب میں سویا ہوا ہوں، میں زندہ ہوں، سانس بھی لے رہا ہوں، میرا جسم ورک کر رہا ہے، آرگنز کام کر رہے ہیں، لیکن کانشیس نہیں ہوں۔ اب جس وقت میں سویا ہوا اس جسم میں روح تو ہے۔ جب روح ہے، اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ اس جسم میں روح ہے۔ سائنس نے کیا کہا؟ انگلش لٹریچر نے کہا کہ اس میں جذبہ ہے، اس میں اسپرٹ ہے۔ اگر اسپرٹ ہے تو مجھ میں کام کرنے کا جذبہ کدھر گیا؟ اس کا مطلب ہم سمجھنے میں غلطی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ایگزیکٹ بتا رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ دو الفاظ جو ہیں، نیند کے دوران، اس کے بعد جب ہم جاگ جاتے ہیں تو ایسی کون سی قوت آ جاتی ہے کہ مجھ میں جذبہ آ جاتا ہے کہ میں چلوں پھروں، کھاؤں پیوں، بات کروں، بولوں؟ کیا یہ جذبہ اللہ تعالیٰ نے جس کو اسپرٹ کہا، نفس کہا، وہ میرے اس جسم میں آیا تو اس جسم میں وہ جذبہ بیدار ہوا۔ اس کا مطلب ہے خدا صحیح بتا رہا ہے۔ غلطی کون کر رہے ہیں؟ سائنٹیفک بیسز پہ یا انگلش لٹریچر میں جو ہم غلطی کر رہے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں کہ میرے اندر، وہ کہتے ہیں جذبہ نہیں آیا، سول آئی ہے، اسپرٹ پہلے سے تھا۔ جب اسپرٹ تھا تو میں کیوں بے ہوش پڑا تھا بھائی؟ جب جس میں جذبہ ہوتا ہے تو کام کرتا ہے انسان۔ تو مسئلہ اس وجہ سے آ رہا ہے کہ ہم الفاظ کا غلط استعمال کر رہے ہیں، ادروائز اللہ تعالیٰ کا بتایا ہوا علم 100% ایگزیکٹ ہے، غلطی ہم سے ہو رہی ہے۔ تو اسی لیے جب اس جسم میں جذبہ ہے تو سمجھ جائیں اسپرٹ ہے، جب اسپرٹ ہے تو سمجھ جائیں اللہ تعالیٰ نے اس اسپرٹ کو کس چیز کا نام دیا ہے؟ نفس کا۔ جب اس جسم میں اسپرٹ نہیں ہے، میں سویا ہوا ہوں، تو اس کا مطلب ہے اس میں نفس نہیں ہے۔ روح اس جسم کو، یعنی سول اس جسم کو ایک بار عطا ہوئی اور مرتے دم تک اس میں رہے گی، کیونکہ اس جسم میں زندہ رہنا ہے، زندگی پوری کرنی ہے۔ تو اسی لیے نفس اور روح جو ہے، ان دونوں کے لیے جو الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں اور جو پھر آپ کے لیے مسئلہ بنتا ہے، ان الفاظ کے غلط استعمال کی وجہ سے مسئلہ بنتا ہے۔ باقی نہ سائنٹیفک نالج میں کوئی فرق ہوتا ہے، نہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے علم میں کوئی فرق ہے، ایگزیکٹ سیم چیز ہے، صرف ہماری سمجھ کا مسئلہ ہوتا ہے، الفاظ کے چناؤ کا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو کوئی مسئلہ ہوتا بھی ہے اس قسم کا تو خود غور کر لیا کریں، سوچ لیا کریں، اور یہ ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ جو کلام خدا آپ کو بتا رہا ہے، پہلے اس پہ 100% غور کریں، آپ اپنی طرف سے سمجھنے کی کوشش کریں، اس کے بعد سائنٹیفک چیزوں کو اس کے ساتھ آپ اٹیچ کریں، کیونکہ جو کلام خدا ہے وہ اللہ کا کلام ہے۔ خدا کے کلام میں اور انسان کے آبزرویشنز میں ڈفرینس ہو سکتا ہے، ہماری آبزرویشن غلط ہو سکتی ہے،
جیسے ہم صحرا میں جاتے ہیں، ہمیں نظر آتا ہے گرمیوں میں پانی ہے، آبزرویشن ہے ہماری، غلط ہے، جبکہ وہاں پہ پانی نہیں ہوتا، صرف سیراب ہے۔ تو اسی وجہ سے اپنے سیراب کو بعض اوقات ہم حقیقت سمجھ بیٹھتے ہیں، ایسا ہماری غلط آبزرویشن کی بنیاد پہ ہوتا ہے، خدا کے علم میں کوئی غلطی نہیں ہوتی۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔